अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 2 अप्रैल 2021 मुताबिक 19 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। रोजनामा में शाया अहम खबरों के मुताबिक मगरबी बंगाल की 30 असेंबली नशिस्तों और आसाम की 39 असेंबली नशिस्तों के लिए दूसरे मरहले में जुमेरात की शाम 5 बजे तक बितरतीब 80.43% और 73.3% वोटरों ने अपने हक राय दही का इस्तेमाल किया। इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी एक प्रेस रिलीज के मुताबिक दोनों रियासतों की कुल 69 असेंबली नशिस्तों के लिए 21,212 पोलिंग स्टेशनों पर दूसरे मरहले की पोलिंग कराई गई। मगरबी बंगाल की 30 नशिस्तों के लिए 10,620 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए थे, जिस पर 76 लाख राय दहिंदगान ने अपने हक राय दही का इस्तेमाल किया, जबकि आसाम के 39 नशिस्तों के लिए 73 लाख वोटरों ने 21,592 पोलिंग स्टेशनों पर वोट डाले। वहीं ममता बनर्जी ने इलेक्शन कमीशन की सख्त तनकीद करते हुए कहा कि अमित शाह कमीशन को कंट्रोल कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी के लोग बूथ लूटने की कोशिश कर रहे हैं। मोनिया असेंबली हल्के से मुताल्लिक शिकायत दर्ज कराते हुए तृणमूल कांग्रेस ने कहा कि बीजेपी ने 8 बूथों पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने ये भी कहा कि वो इस मामले को अदालत में लेकर जाएंगी। दूसरी जानिब नंदीग्राम से बीजेपी उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी तशद्दुद के वाकयात के लिए मुसलमानों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहते हैं कि ममता बेगम के इशारे पर पाकिस्तानी लोग ये सब कर रहे हैं। दूसरी बड़ी खबर के मुताबिक दर्जे चहारुम यानी 4th क्लास की सोशल साइंस की किताब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्याली तस्वीर शाये करने पर मुसलमानों में गम गुस्सा देखने को मिला है। दीनी दरसगाह दारुल उलूम देवबंद के मुहतमी मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नुमानी ने इस सिलसिले में अपनी शदीद नाराजगी का इजहार किया और अमन व अमान बरकरार रखने की अपील करते हुए कहा कि तालीमी इदारों पर अमन और आईनी तरीके से दबाव बनाया जाए कि वो मज़कूरा किताब को निसाब में शामिल न करे। मुहतमिम दारुल उलूम ने हुकूमत से पब्लिशर और मुसन्निफ के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा करते हुए किताब पर पाबंदी की मांग की है। वहीं जमीयतुल उलमा हिंद ने विद्या प्रकाशन मंदिर प्राइवेट लिमिटेड के जरिए शाये और रीनू बशनोई नामी मुसन्निफ के जरिए मुरत्तब क्लास 4 के सोशल साइंस की किताब को फौरन वापस लेने का मुतालबा किया है। ये मुतालबा नाशिर के नाम जारी खत में किया गया है। तफसील के मुताबिक जमीयतुल उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना महमूद मदनी ने विद्या प्रकाशन मंदिर प्राइवेट लिमिटेड के जरिए शाये और रेनू बशनोई नामी मुसन्निफ के जरिए मुरत्तब क्लास 4 के सोशल साइंस की किताब के बाब द शैडो अस द वे में मुसलमानों के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर शाये करने पर किताब के नाशिर को एक खत लिखकर शदीद मुखालिफत का इजहार किया है और कहा है कि किताब को मार्केट से फौरन वापस मंगाया जाए और मुस्तकबिल में इस तरह के काबिल एतराज मवाद से एहतियात बरते और नाशिर को मुतनब्बे किया कि इस तरह की आइंदा किसी भी शायद के खिलाफ जरूरी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ऑल इंडिया माइनॉरिटीज फोरम फॉर डेमोक्रेसी के पार्क रोड लखनऊ पर वाक़ दफ्तर में मोहतमिम नज़रतुल उलमा मौलाना सैयदुर रहमान आज़मी नदवी की अहलिया और सीतापुर के साबिक मेंबर पार्लियामेंट और रियासती वजीर मुख्तार अनीस की रहलत पर एक ताज़ियती जलसा ज़ेर सदारत डॉक्टर अम्मार रिजवी सदर माइनॉरिटीज फोरम मुनक्किद हुआ, जिसमें फोरम के अरकान ने इजहार रंजो गम किया। डॉक्टर रिजवी ने कहा कि मौलाना सैयदुर रहमान की रफीक हयात का इंतकाल मौलाना के लिए अजीम सानिया है, क्योंकि अहलिया की जीस्त मौजूदगी किसी भी मर्द के लिए मामलात जिंदगी में हौसला अफजा होती है। मरूमा बहुत दीनदार और पाबंद सौम सलात थी और जरूरतमंदों की हाजत रवा भी थी। डॉक्टर रिजवी ने समाजवादी लीडर मुख्तार अनीस की रहलत पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि आज जहानी मुख्तार अनीस का इस दुनिया से जाना बहुत अफसोसनाक वाकया है। वो एक निडर और साफ बोलने वाले सियासतदान थे। वो जो सोचते थे कह देते थे। उनके साथ पर मैंने सीतापुर के इलाके गांजर में पुल की तामीर करवाई थी। वो हिज़्ब इख्तिलाफ में थे, लेकिन इसके बावजूद भी जब पुलों का इफ्तिताह हुआ तो वो लखनऊ से गाजर सीतापुर मेरे साथ तशरीफ लाए थे। उनकी रहलत से किसी एक पार्टी का नुकसान नहीं हुआ, बल्कि सारे सियासी समाज का नुकसान हुआ है। जलसे में फोरम के दीगर ओहदेदारान और मेंबरान ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया और खिराज तहसीन पेश किया। जलसे का इख्तिताम मरहूमीन की रूह के लिए सूरह फातिहा पढ़कर हुआ। आयतुल्लाह सैयद अहमदुल हसन की सिलसिलेवार शाये होने वाली क़िस्त बाउनवान खुशी और गम भी यहाँ मौजूद है, जिसमें वो लिखते हैं, खुशी और गम का फर्क न जाने कितनी जगहों पर हम समझ लेते हैं, लेकिन आज इस रुख को भी अपनी तवज्जो का मरकज बनाएं कि तहजीबी कदरों को साथ रख कर जवाब बेशुमार लोगों को आपका हम नवा बना सकता है।
قرآن کریم کو دیکھیں، اس نے حق کے مخالفوں کو کس انداز میں جوابات دیے ہیں۔ حابیل اور قابیل، حضرت نوح اور نافرمان بیٹا، حضرت ابراہیم اور نمرود، حضرت یوسف اور برادران یوسف۔ یہاں ہمیں اپنی بالکل کمسنی میں ایک بزرگ کا ایک شعر بار بار پڑھنا یاد آ گیا۔ ہمیں نہیں معلوم یہ شعر کس کا ہے، مگر ہمیں یاد رہ گیا۔ قارئین بھی پڑھ لیں۔ بھاگ ان بردہ فروشوں سے کہاں کے بھائی، بیچ ہی ڈالے جو یوسف سا برادر پائیں۔ تو آگے چلیں۔ حضرت موسیٰ دربار فرعون میں جانے کے لیے ایسے بھائی کی تمنا جو گفتگو کے وقت ان کا ساتھ دے سکے۔ حضرت عیسیٰ آغوش مادر سے تہذیبی سبق دیتے ہوئے حواریین تک، خود حضرت عبد المطلب، حضرت ابو طالب، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے سے آخر حیات تک، ہمارے مولا حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام زندگانی رسالت سے اپنی آخر حیات تک، خود ہمارے باقی تمام معصومین علیہ السلام، شہزادی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے کربلا سے شام و کوفے تک، حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم اور امام سید سجاد کے خطبوں تک۔ خوشی اس وقت کیسی ملتی ہے جب دشمن، مخالفت، عداوت رکھنے والا خود کو حقیر سمجھنے لگے۔ آج کے اس مضمون کی آخری بات یہی ہے کہ انشاءاللہ وہ تمام لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے جو قرآن کریم کے بارے میں اپنی پست ذہنیت اور اپنے ذاتی مفاد کے لیے اعتراضات کا سہارا لیتے ہوں۔ عدالت عالیہ ہی سے ان کو جواب مل جائے گا، اور تمام دنیا کے باشعور افراد کو بھی ایک بار پھر توجہ دینے کا وقت ملا کہ وہ سمجھیں روحانیت کی دنیا ہمیشہ مادیت پسندوں پر حاوی رہی ہے۔ بزم خواتین کے ماہانہ پروگرام میں بزم کی صدر شہناز سدرت نے بیگم حضرت محل کو ان کی سالگرہ پر یاد کرتے ہوئے کہا کہ حضرت محل نے 1857 کے انقلاب میں لکھنؤ کے مختلف علاقوں میں گھوم گھوم کر مسلسل انقلابیوں اور اپنے فوجیوں کی حوصلہ افزائی کی اور نڈر ہو کر اپنے بیٹے اور عزت کی حفاظت کے لیے انگریزوں سے جنگ لڑی۔ انہوں نے کہا کہ آج ہم اس دور میں ہیں جہاں ہمیں ایسی صلاحیتوں کی پھر ضرورت ہے۔ سماجی برائیاں جہیز کے خلاف بولتے ہوئے انہوں نے مسجد میں سادگی کے ساتھ نکاح کروانے کی بات کہی اور کورونا سے وابستہ سبھی احتیاط برتنے اور سماجی فاصلہ رکھنے پر زور دیا۔ انور جہاں نے اپنے بیان میں کہا کہ آج ہم بیگم حضرت محل کو یاد کر رہے ہیں تاکہ آنے والی نسلیں ان کی قربانی کو یاد رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے مجاہدین آزادی نے ہندو یا مسلم کے لیے نہیں بلکہ وطن پرستی اور قومی یکجہتی کے لیے جان دی ہے اور ہمیں اسی وراثت کو آگے بڑھانا ہے۔ اس موقع پر رضوانہ مجید نے بھی خطاب کیا۔ خطیب اعظم بانی تنظیم المکاتب مولانا سید غلام عسکری کے یوم وفات پر ان کے مزار مقدس کربلا بجنور ضلع لکھنؤ میں مجلس ترحیم منعقد ہوئی۔ مجلس کا آغاز مولانا سید صفدر عباس نے تلاوت قرآن کریم سے کیا۔ بعدہ مولانا سید کیفی سجاد اور مولانا اعجاز حسین نے منظوم خراج عقیدت پیش کیا۔ سربراہ تنظیم المکاتب مولانا سید صفی حیدر زیدی نے بیان کیا کہ نیکیوں کی دو قسمیں ہیں۔ کچھ نیکیاں وہ ہیں جو اپنے ساتھ اجر و ثواب لے کر آتی ہیں اور جیسے ہی نیکی ختم ہوتی ہے جزا اور ثواب کا سلسلہ بھی رک جاتا ہے، لیکن کچھ نیکیاں وہ ہیں کہ نیکی تو رک جاتی ہے لیکن اجر و ثواب کا سلسلہ جاری رہتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ اگر کوئی کسی نیک کام کی ابتدا کرے تو جب تک اس پر عمل ہوتا رہے گا اس کے بھی نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ نیکیوں میں سے ایک نیکی دین کی تعلیم دینا ہے، یعنی ابتدائی معلومات سے لے کر اس کے اندر دینی شعور پیدا کرنا، دینی بصیرت پیدا کرنا ہے۔ سیکریٹری تنظیم المکاتب نے حدیث اگر کوئی کسی بچے کی ایسی تربیت کرے کہ وہ بچہ لا الہ الا اللہ کہے تو اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ مولانا سید غلام عسکری تابسرہ وہ معلم ہیں جنہوں نے وہ نظام بنایا کہ جس میں روزانہ ہزاروں بچے لا الہ الا اللہ کہنا سیکھ رہے ہیں، تو ان کا اجر و جزا کس منزل پر ہوگا۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ ہوا میں گرہ باندھنے کا ہنر بی جے پی حکومت سے سیکھنا چاہیے۔ ابھی گیہوں کی کٹائی شروع نہیں ہوئی ہے لیکن بی جے پی حکومت نے 1 اپریل سے گیہوں کی خریداری کا اعلان کر دیا۔ خریداری سینٹر معلوم نہیں ہے، خریداری کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے، بوریوں اور کانٹوں کا بھی کوئی نظام نہیں ہے۔ سرکاری اعلان کے مطابق ریاست کے 75 ضلعوں میں گیہوں کے 6000 سینٹر بنائے جائیں گے اور 55 لاکھ میٹرک ٹن گیہوں خریدا جائے گا۔ سوال یہ ہے کہ جب گیہوں سینٹر تک پہنچنے کی حالت میں نہیں ہے تو اس کی کٹائی میں تاخیر ہو رہی ہے تو پھر خریداری کے ڈھول کو پیٹنے کا کیا مطلب ہے؟ اردو اکیڈمی کے ہندی انگلش ٹائپسٹ مبین احمد صدیقی 60 سال کی سبکدوش ہو گئے۔ اس سلسلے میں اتر پردیش اردو اکیڈمی اسٹاف کلب کے زیر اہتمام اکیڈمی کے اردو آڈیٹوریم میں ایک الوداعیہ تقریب ہوئی جس کی صدارت سابق ڈی جی پی جناب رضوان احمد نے کی۔ اس موقع پر اکیڈمی کے سیکریٹری ایس رضوان اور دیگر مقررین نے کہا کہ مبین احمد نے کبھی بھی کسی کو کوئی شکایت کا موقع نہیں دیا اور ہمیشہ چھوٹوں سے شفقت سے پیش آتے رہے، یہی ان کی ہر دل عزیزی کا سبب ہے۔ تقریب کی نظامت کے فرائض اردو اکیڈمی کے سپرنٹینڈنٹ محمد معاذ اختر احسن نے انجام دیے۔ آخر میں یونین کے صدر ذبیح اللہ نے سبھی کا شکریہ ادا کیا۔
मौलाना इश्तियाक अहमद कादरी ने कल्याणपुर में मुनक़िद एक प्रोग्राम को खिताब करते हुए कहा है कि निकाह मजहब इस्लाम में सबसे सस्ता और आसान अमल था, मगर इस आसान अमल को मुश्किल बना दिया गया। उन्होंने कहा कि कल मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने निकाह को आसान बनाने के लिए कुछ हिदायत जारी की हैं, जिसमें दूसरे नंबर पर बारात की रस्म को खत्म करते हुए मस्जिद में सादगी के साथ निकाह करने की बात कही गई है। उन्होंने कहा कि यह बहुत अच्छी पेशरफ्त है। जब इस्लाम में निकाह है, बारात नहीं है तो नहीं करना चाहिए। मौलाना ने मजीद कहा कि पर्सनल लॉ बोर्ड के जिम्मेदारान क्या अपनी कही हुई बात पर अमल करते हुए अपने शादी हाल के बाहर ये बोर्ड लगाएंगे कि ये शादी हाल बारात के लिए खाली नहीं है, चूंकि यह हकीकत है कि मुरवजा शादी निकाह में आधी बीमारी बारात ही है। चूंकि हुक्म भी है कि निकाह का ऐलान करो और उसे मसाजिद में मुनक़िद करो। जब निकाह करने का हुक्म मसाजिद में है तो बारात घर का तस्वुर कहां। इसलिए अगर मिल्ली कायदीन इस तरह की पहल करते हैं तो इसका असर पूरे समाज पर पड़ेगा और तब्दीली उसी सूरत में मुमकिन हो सकेगी। अवधनामा के जहानुमा सफे पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के सदर हसन रूहानी का कहना है कि तेहरान ने अब तक जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए अमेरिका की तरफ से कोई संजीदा कोशिश नहीं देखी है। उनका यह बयान उन रिपोर्ट्स के बाद सामने आया है जिनमें कहा गया है कि बाइडेन इंतजामिया ने 2015 के तारीखी जौहरी मुआहदे पर डेडलॉक को खत्म करने के लिए नई पेशकश की है। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक काबीना के इजलास से खिताब में हसन रूहानी ने कहा कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने सिफारतकारी पर जोर दिया है और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज्यादा से ज्यादा दबाव की पॉलिसी में नाकामी का इतराज भी किया है, लेकिन जौहरी मुआहदे से 2018 में दस्तबरदार होने के बाद डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सख्त पाबंदियों की तरफ इशारत करते हुए उनका कहना था कि बाइडेन इंतजामिया के अल्फाज अमल में तब्दील नहीं हुए। उन्होंने कहा कि क्या आप इत्तेफाक करते हैं कि ट्रंप एक दहशतगर्द था? अगर नहीं तो आपकी तमाम बातें बेमानी हैं। अगर आप इत्तेफाक करते हैं तो आपको एक लम्हे के लिए भी उनके नक्शे कदम पर नहीं चलना चाहिए। बाइडेन इंतजामिया अमेरिका के बुनियादी ढांचे और मुलाजिमतों में भारी सरमायाकारी के अपने मंसूबों के लिए दरकार रकम अमीर अमरीकियों और कारोबारियों पर आयद टैक्सों में इजाफा करके हासिल करने का मंसूबा बना रही है। ताहम वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट के मुताबिक एक नई तहकीक से जाहिर होता है कि दौलतमंद अफराद पहले से ही टैक्सों की मद में हर साल 175 अरब डॉलर अदा नहीं कर रहे और वो ऐसा टैक्स से बचने की पेचीदा किस्म की स्कीमों के जरिए कर रहे हैं। तहकीक से पता चला है कि जाहिर न की जाने वाली आमदनी गैर मुल्की बैंक अकाउंटों में रखी जाती है या फिर ऐसे कारोबारों से हासिल होती है जिनसे टैक्सों में छूट मिलती है और जिनमें अखराजात को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है और फिर कीमतें भी बढ़ा दी जाती हैं। आदाद शुमार बताते हैं कि दौलतमंद अमेरिकी सालाना तौर पर 175 अरब डॉलर की टैक्स चोरी में मुलव्विस हैं। अमेरिकी एलची बराए मौसमियाती तब्दीली जॉन केरी जुमेरात को शुरू होने वाले एशियाई दौरे के दौरान भारतीय, इमाराती और बांग्लादेश के रहनुमाओं के साथ ग्लोबल वार्मिंग को कम करने से मुताल्लिक उमूर पर बातचीत करेंगे। इस दौरे में वो पाकिस्तान की क़यादत के साथ बातचीत नहीं करेंगे जो मौसमियाती तब्दीलियों के 22 मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में शामिल है। ताज़ा पेशरफ्त रमज़ान के आखिर 22-23 अप्रैल को अमेरिकी सदर जो बाइडेन की जानिब से बुलाए गए मौसमियाती सरबराही इजलास के ऐलान के बाद सामने आई है। इसलिए उन्होंने 40 आलमी रहनुमाओं को भी मदऊ किया है जिसमें भारत, चीन और बांग्लादेश के ममालिक भी शामिल हैं, लेकिन पाकिस्तान से किसी को मदऊ नहीं किया गया है। आलमी इदारे सेहत WHO की माहिर कमेटी के मुताबिक चीन की दवासात कंपनी सिनोफार्म और सिनोविक की कोरोना वैक्सीन WHO के तयशुदा मेयार के मुताबिक कारगर पाई गई है। WHO के स्ट्रेटेजिक एडवाइजरी ग्रुप के सरबराह ने कहा कि दोनों वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल के डेटा से पता चलता है कि यह तयशुदा मेयार के मुताबिक कारगर है। मिस्टर क्रिवेटू ने कहा कि दोनों वैक्सीनों के बुजुर्ग अफराद पर की गई आजमाइश का डेटा अभी दस्तयाब नहीं हो पाया है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन के महफूज और कारगर होने से मुतालिक मजीद मुताले की जरूरत है। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने अमेरिकी मईशत को तरक्की देने के लिए बुध को 23 खरब डॉलर के एक इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबे का ऐलान किया है। उनका कहना है कि इस मंसूबे से एक बिल्कुल नई मईशत वजूद में आएगी जो चीन को पीछे छोड़ देगी। उन्होंने कहा कि यह अमेरिका में सरमायाकारी का ऐसा मंसूबा है जो कई नस्लों में एक बार ही पेश किया जाता है। उनके बकौल दूसरी जंग अजीम के बाद यह अमेरिका में रोजगार पैदा करने का सबसे बड़ा मंसूबा होगा। इदारी सफ़े पर डॉक्टर फाजिल हुसैन परवेज का मजमून हिंद पाक ताल्लुकात से मुताल्लिक शाया हुआ है, जिसका आगाज इस तरह हो रहा है: क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान के ताल्लुकात खुशगवार हो सकेंगे? ये सवाल दोनों ममालिक के आम शहरियों के जहन में उभर रहा है, जबकि इस सवाल का जवाब दोनों ममालिक के सियासतदानों के पास पहले से मौजूद है। इमरान खान कोरोना से मुतासिर हुए तो हिंदुस्तान के वजीर आजम मिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट के जरिए उनकी जल्द से जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया।
پھر پاکستان کے قومی دن کے موقع پر انہوں نے عمران خان کے نام لکھے گئے ایک مکتوب میں انہیں قومی دن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے دہشت گردی اور دشمنی سے پاک فضا میں تعلقات کو بہتر بنانے کا ذکر کیا، جس کے جواب میں عمران خان نے لکھا کہ پاکستان بھی بھارت کے بشمول اپنے تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی لکھا کہ پاکستان دو ہمسایہ ایٹمی ممالک کے درمیان پرامن تعلقات چاہتا ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن و استحکام کے لیے ہند پاک کے درمیان تمام تنازعات، خاص طور پر جموں کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ یوں تو سفارتی حلقوں میں دونوں وزرائے اعظم کے مکتوبات کا ذکر ہے۔ یہ امید کی جا رہی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان نفرت اور دشمنی کا ماحول ختم ہوگا، مگر یہ کڑوا سچ ہے کہ دونوں ممالک کا میڈیا ان تعلقات کے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ بنا ہوا ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر سلیم خان اور سرفراز احمد قاسمی کا مضمون بھی یہاں موجود ہے۔ اودنامہ میں آج مولانا سید حیدر عباس رضوی کا مضمون قرآن کریم نہج البلاغہ کی روشنی میں موجود ہے۔ تحریر سے چند سطریں ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ حضرت علی علیہ السلام تمام مشکلات کا حل قرآن کریم کو قرار دیتے ہوئے اس کی توصیف میں فرماتے ہیں، قرآن کریم تمہارے امراض کی دوا اور تم میں نظم و ضبط پیدا کرنے کا ذریعہ ہے۔ قرآن کریم ایک ایسی شفا بخش دوا کا نام ہے جس سے امراض جاتے رہیں اور مصائب و مشکلات کا خاتمہ ہوتا رہے۔ اس نسخے کا عمیق مطالعہ کرنا چاہیے اور اجتماعی اور فردی دونوں قسم کے مشکلات کا علاج پہچاننا چاہیے، لیکن علاج سے پہلے خود مرض کا پہچاننا ضروری ہے تاکہ صحیح انداز میں معالجہ ہو سکے۔ ایک دوسرے مقام پر امیر سخن بیان فرماتے ہیں، قرآن کریم ایسی دوا کا نام ہے جس کے بعد کوئی بھی مرض باقی نہیں رہ جاتا۔ ہمیں اس بات پر یقین رکھنا ہوگا کہ امیر المومنین علیہ السلام کے بقول تمام امراض کی دوا قرآن کریم میں ہے۔ حضرت علی علیہ السلام خطبہ نمبر 175 میں قرآن کریم کے سلسلے میں فرماتے ہیں، یاد رکھو کہ یہ قرآن ایسا نصیحت کرنے والا ہے جو فریب نہیں دیتا، اور ایسا بیان کرنے والا ہے جو جھوٹ نہیں بولتا۔ جو بھی اس قرآن کا ہمنشی ہوا وہ ہدایت کو بڑھا کر اور گمراہی اور ضلالت کو گھٹا کر اس سے الگ ہوا۔ اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں، جان لو کسی کو قرآن کی تعلیم کے بعد کسی اور لائے عمل کی احتیاج نہیں رہتی، اور نہ کوئی قرآن سے کچھ سیکھنے سے پہلے اس سے بے نیاز ہو سکتا ہے۔ اس سے اپنی بیماریوں کی شفا چاہو اور اپنی مصیبتوں پر اس سے مدد مانگو۔ اس میں کفر و نفاق اور ہلاکت و گمراہی جیسے بڑے بڑے مرضوں کی شفا پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت علیہ السلام قرآن کریم سے جدائی اور اس سے دوری اختیار کرنے کی صورت میں ملنے والے نقصان اور اس کے خطرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اور نہ کوئی قرآن سیکھنے سے پہلے اس سے بے نیاز ہو سکتا ہے، یعنی اسلامی اخلاقی اور عدل و عدالت کے محور پر پائے جانے والے معاشرے اور سماج کے لیے اگر تمام علوم اور تجربات بشری سے استفادہ کر بھی لیا جائے تو بھی بغیر قرآن کریم کے یہ ممکن نہیں، کیونکہ قرآن کریم کے بغیر بے نیازی و نیازمندی حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اس بنا پر حضرت فرماتے ہیں، لہٰذا اصل قوانین قرآن کریم سے حاصل کرنے چاہیے اور تجربات کے ساتھ ساتھ تفکر و تدبر اور چارہ اندیشی کے ذریعے مشکلات کا رائے حل تلاش کرنا چاہیے۔ اگر اس نقطۂ نگاہ سے ہم مشکلات کا حل تلاش کریں تو یقیناً ہمارے مشکلات کا حل نکلے گا، کیونکہ خداوند عالم کا وعدہ ہے، اور جو بھی اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نجات کی راہ پیدا کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ محمد ناظم القادری الجامعی کا مضمون مدارس اسلامیہ کی تنزلی کے اسباب و علل پر شائع ہوا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔